My young friends, मेरे नौजवान दोस्तों, I would therefore like to tell you a few points about which you should be vigilant and beware. My young friends, मेरे नौजवान दोस्तों, I would therefore like to tell you a few points. इसलिए मैं आप लोगों को चंद एक नुकात बताना चाहूँगा about which you should be vigilant, जिनसे मुतालिक आप लोगों को चौकन्ना रहना चाहिए and beware और होशियार रहना चाहिए. Firstly, beware of the fifth columnist among ourselves. सबसे पहले हमारे दरमियान गद्दार लोग, मुल्क दुश्मन लोग, उनसे होशियार रहो. फिफ्थ कॉलमनिस्ट के मीनिंग होते हैं गद्दार लोग या मुल्क दुश्मन लोग. 1936 ईस्वी में स्पेन के एक जर्नल जिसका नाम जनरल एमिलियो मोला था, उसने अपने मुल्क के ख़िलाफ़ गद्दारी की और मुल्क पर कब्ज़ा करना चाहा. उसने स्पेन के दारुल हुकूमत मैड्रिड पर हमला करने के लिए अपने फ़ौजियों के 4 ग्रुप्स बनाए, जिनको उसने 4 कॉलम्स का नाम दिया. मैड्रिड पर हमला करने से पहले जनरल मोला ने खिताब किया कि इन 4 कॉलम्स के अलावा हमारा एक 5th कॉलम भी है, जो कि मैड्रिड शहर में खुफिया तौर पर काम कर रहा है, और जब हम मैड्रिड पर हमला करेंगे तो वो भी हमारे साथ शामिल हो जाएंगे और हम मैड्रिड को शिकस्त दे देंगे. तो ये 5th कॉलम वहाँ से इसका इख्तिरा हुआ है या इसकी शुरुआत हुई है. तो लिहाजा 5th कॉलमनिस्ट का मतलब होगा कि ऐसे लोग जो मुल्क के ख़िलाफ़ खुफिया तौर पर काम कर रहे होते हैं, यानी गद्दार लोग या मुल्क दुश्मन लोग. Secondly, guard against and weed out selfish people who only wish to exploit you so that they may swim. Secondly, दूसरा, guard against, अपने आप को महफूज रखो, and weed out selfish people, और खुद गर्ज लोगों को चुन चुन कर ख़त्म करो. weed out के मीनिंग होते हैं चुन चुन कर ख़त्म करना. weed असल में जड़ी बूटियों को कहते हैं. मसलन जब हम अपने घरों में या खेतों में सब्ज़ियाँ उगाते हैं तो उन सब्ज़ियों में कुछ जड़ी बूटियाँ भी निकल आती हैं. तो अपनी सब्ज़ियों को महफूज करने के लिए हम उन जड़ी बूटियों को चुनते हैं, यानी चुन चुन कर उनको जड़ से उखाड़ते हैं. तो ये वीड आउट वहाँ से निकला है कि वीड आउट सेल्फिश पीपल, उन खुद गर्ज लोगों को इन जड़ी बूटियों की तरह चुन चुन कर ख़त्म करो, कला कमा करो. वीड आउट मीन्स चुन चुन कर ख़त्म कर देना. हु ओनली विश टू एक्सप्लॉइट यू सो दैट दे मे स्विम, जिनकी सिर्फ यही ख्वाहिश होती है कि आप लोगों का इस्तेमाल किया जाए, यानी वो ये ख्वाहिश करते हैं कि आप लोगों को किसी ना किसी तरह से इस्तेमाल करें. सो दैट, ताकि, दे मे स्विम, ये इडियमेटिक क्लाज है कि दे मे स्विम, ताकि वो अपने मकसद में कामयाब हो सकें. थर्डली, तीसरा, लर्न टू जज, पहचान करना सीखो. लर्न टू जज, पहचान करना. हु आर रियली ट्रू एंड रियली ऑनेस्ट एंड अनसेल्फिश सर्वेंट्स ऑफ द स्टेट. हु आर रियली ट्रू, जो हकीकत में सच्चे हैं, एंड रियली ऑनेस्ट, और जो हकीकतन ईमानदार लोग हैं, एंड अनसेल्फिश सर्वेंट्स, और बेलोस खिदमत करने वाले हैं, ऑफ द स्टेट, रियासत की. हु विश टू सर्व द पीपल, जो लोगों की खिदमत करना चाहते हैं, विद हार्ट एंड सोल, पूरे दिलो जान से, एंड सपोर्ट देम, और उनको सहारा देते हैं. देयर इज़ अनदर मैटर आई वुड लाइक टू रेफर टू, एक दूसरा मामला भी है. अनदर मैटर मीन्स दूसरा मामला. दैट आई वुड लाइक टू रेफर टू, जिसका मैं हवाला देना चाहूँगा. माई यंग फ्रेंड्स, मेरे नौजवान दोस्तों, हिदर टू, आज तक, इस वक्त तक, यू हैव बीन फॉलोइंग द रट, आप एक ही लकीर को अपनाए हुए हो, आप एक ही रिवाज पर चल रहे हो. रट मीन्स लकीर, रिवाज. यू गेट यूर डिग्रीज, और वो कौन सी लकीर रिवाज है? यू गेट यूर डिग्रीज, कि आप अपनी डिग्रियां हासिल करते हो. एंड व्हेन यू आर थ्रोन आउट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी इन थाउजेंड्स,
اور جب آپ ہزاروں کی تعداد میں اس یونیورسٹی سے نکلتے ہو، تھرون آؤٹ کے میننگس نکلنا یہاں پہ. All that you think and hanker for is government service. All that. اور وہ صرف ایک ہی چیز ہے. That you think. جس کے بارے میں تم سوچتے ہو. And hanker for. Hanker for means جس کے بارے میں تم خواہش کرتے ہو. Long for کرتے ہو. Is government service. وہ سرکاری نوکری ہے. As your vice chancellor has rightly stated, the main object of the old system of education and the system of government existing. As your vice chancellor has rightly stated, جیسا کہ آپ کے وائس چانسلر نے بجا فرمایا ہے. The main object تعلیم کے پرانے نظام کا جو واحد مقصد ہے، مین آبجیکٹ جو واحد مقصد ہے، and the system of government existing means موجودہ، اور موجودہ حکومت کے نظام کا، یعنی ہماری پرانی تعلیم کا جو نظام ہے اس کا اور موجودہ حکومت کا جو نظام ہے وہ صرف ایک ہی مقصد ہے. hitherto آج تک جو رہا ہے was really to have well trained and well equipped clerks کہ اچھے تربیت یافتہ and well equipped clerks اور اچھے تعلیم یافتہ محرر منشی کلرکس دفتروں میں جو لوگ کام کرتے ہیں ان کو پیدا کرنا ہے. یعنی قائد اعظم کا مطلب ہے کہ آج تک جو حکومت رہی ہے اس کا اور آپ کی جو تعلیم کا پرانا نظام ہے اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے، اور وہ یہ ہے کہ اچھے تربیت یافتہ اور تعلیم یافتہ کلرکس پیدا کرنا ہے. آف کورس یقیناً some of them went higher. اور ہاں میں یہ مانتا ہوں some of them went higher. ان میں سے کچھ ترقی کر لیتے ہیں. went higher means ترقی کر لینا، اچھی جاب کا مل جانا، اچھی منزل حاصل کر لینا. and found their level. اور اپنا معیار حاصل کر لیتے ہیں. but the whole idea was to get well qualified clerks. لیکن مجموعی طور پر جو نظریہ رہا ہے وہ صرف یہی ہے کہ ٹو گیٹ ویل qualified clerks کہ اچھے تعلیم یافتہ کلرکس پیدا کرنا ہے. Civil service was mainly staffed by the Britons and the Indian element was introduced later on. Civil service was mainly staffed by the Britons. Civil services میں زیادہ تر انگریز لوگوں کو بھرتی کیا جاتا تھا. ایک ہوتا ہے سول سروس اور دوسرا ہوتا ہے ملٹری سروس. ملٹری سروس کے میننگز ہوتے ہیں فوجی ملازمت، اور سول سروس کے میننگ ہوتے ہیں دیوانی ملازمت. فوجی ملازمت یا ملٹری سرونٹس وہ ہوتے ہیں جو فوج میں کام کرتے ہیں، اور سول سرونٹس بیوروکریٹس وغیرہ کو کہتے ہیں جو کہ پی ایم ایس، سی ایس ایس یا دوسرے مقابلے کے امتحانات پاس کر کے ان کو تعینات کیا جاتا ہے. اینڈ دی انڈین ایلیمنٹ واز انٹروڈیوسڈ لیٹر آن. اور انڈین عنصر یعنی انڈیا کے لوگ واز انٹروڈیوسڈ لیٹر آن بعد میں ان کو بھرتی کیا گیا. اینڈ اٹ وینٹ اپ پروگریسولی اور اس میں اضافہ ہوتا چلا گیا. ویل دی ہول پرنسپل واز ٹو کریٹ اے مینٹلٹی، اے سائیکالوجی اینڈ اسٹیٹ آف مائنڈ دیٹ این ایوریج مین when he passed his BA or MA was to look for some job in government. Well, the whole principle یہاں پہ well کے میننگ اچھا بھلا وغیرہ بالکل نہیں ہے. یہاں پہ well اسی لیے استعمال ہوا ہے کہ جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں اور اپنی بات میں تھوڑا سا پاز لے لیں، تھوڑا سا وقفہ لے لیں اور پھر اپنی اسی بات کو شروع کریں تو اسی ٹائم ہم ویل استعمال کرتے ہیں. لہٰذا یہاں پہ ویل کا میننگ اچھا یا بھلا نہیں ہے، بلکہ اس پاز کو، اس وقفے کو توڑنے کے لیے یہ ویل استعمال کیا گیا ہے. دی ہول پرنسپل اجتماعی طور پر جو نظریہ رکھا گیا ہے واز ٹو کریٹ اے مینٹلٹی کہ ایک ایسی ذہنیت پیدا کرنا ہے،
ए साइकोलॉजी, एक ऐसी नफ्सियात, एंड स्टेट ऑफ माइंड, और एक ऐसी जहनी हालत, दैट एन एवरेज मैन, कि एक मुतवस्सित तबके का आदमी, व्हेन ही पास्ड हिज BA और MA, कि जब वो अपनी BA और MA पास कर ले, वाज टू लुक फॉर सम जॉब इन गवर्नमेंट, तो वो कोई सरकारी नौकरी की तलाश करे। इफ़ ही हैड इट, ही थॉट ही हैड रीच्ड हिज हाइट। इफ़ ही हैड इट, अगर उसे सरकारी नौकरी मिल भी जाती, ही थॉट, वो समझता, ही हैड रीच हिज हाइट, कि उसने अपनी मंजिल हासिल कर ली है। आई नो, मैं जानता हूँ, एंड यू ऑल नो व्हाट हैज़ बीन रियली द रिजल्ट ऑफ दिस, मैं जानता हूँ, एंड यू ऑल नो, और तुम सब भी जानते हो, व्हाट हैज़ बीन रियली द रिजल्ट ऑफ दिस, और हकीकत में इसके नताइज क्या रहे हैं। आवर एक्सपीरियंस हैज़ शोन, हमारे तजर्बे ने हमें ये दिखाया है, हम पर आश्कार किया है, दैट एन MA अर्न्स लेस दैन ए टैक्सी ड्राइवर, कि एक MA पास एक टैक्सी ड्राइवर से अर्न्स लेस, कम कमाता है। एंड मोस्ट ऑफ द सो कॉल्ड गवर्नमेंट सर्वेंट्स आर लिविंग in a more miserable manner than many menial servants who are employed by well-to-do people. And most of the so-called government servants, और इसी तरह के ज़्यादातर सरकारी मुलाजिम, are living in a more miserable manner, miserable manner ज़्यादा बुरे हालात, और इसी तरह के ज़्यादातर हुकूमती मुलाजिम, हुकूमत में मुलाजमत करने वाले लोग ज़्यादा बुरे हालात में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, दैन बनिस्बत मैनी मीनियल सर्वेंट्स, मज़दूर लोगों की बनिस्बत। मीनियल ऐसे मुलाजिम को कहते हैं जो हाथ से काम करने वाले होते हैं, जिस तरह लेबरर भी कह सकते हैं, मज़दूर लोग, मुलाजिम लोग। हु आर एम्प्लॉयड बाई वेल टू डू पीपल, जिनको अमीर लोगों के यहाँ नौकरी मिल जाती है, एम्प्लॉयड मुलाजमत मिल जाती है, नौकरी मिल जाती है। नाउ आई वांट यू टू गेट आउट ऑफ दैट रट एंड दैट मेंटेलिटी। नाउ आई वांट यू, अब मैं तुम लोगों से चाहता हूँ, टू गेट आउट, के निकल आओ, ऑफ दैट रट, उस रिवाज से, उस लकीर से, एंड दैट मेंटेलिटी, और उस जहनीत से, एंड स्पेशली, और ख़ास कर, नाउ, और ख़ास कर अब, दैट वी आर इन फ्री पाकिस्तान, कि जब हम एक आज़ाद पाकिस्तान में रह रहे हैं। गवर्नमेंट कैन नॉट एब्जॉर्ब थाउजेंड, इम्पॉसिबल, हुकूमत हज़ारों लोगों को नौकरियां नहीं दे सकती, इम्पॉसिबल, और ये नामुमकिन है। बट इन द कंपटीशन टू गेट गवर्नमेंट सर्विस, मोस्ट ऑफ यू विल बी डीमोरलाइज्ड। बट इन द कंपटीशन, लेकिन मुकाबले के इम्तिहान में, टू गेट गवर्नमेंट सर्विस, सरकारी मुलाजमत हासिल करने के लिए, मोस्ट ऑफ यू, आप में से ज़्यादातर लोग, विल बी डीमोरलाइज्ड, हौसला हार जाएंगे। गवर्नमेंट कैन टेक ओनली ए सर्टन नंबर, अब क्यों हौसला हार जाएंगे? क्योंकि गवर्नमेंट टेक ओनली अ सर्टन नंबर, क्योंकि हुकूमत एक महदूद तादाद में ही मुलाजमत दे सकती है, एंड द रेस्ट कैन नॉट सेटल डाउन टू एनीथिंग एल्स, और बाकी जो हैं उनको किसी दूसरी जगह पर भी मुलाजमत नहीं मिल जाती। सेटल डाउन के मीनिंग होते हैं मुलाजमत का मिल जाना, एक अच्छी मुलाजमत का मिल जाना। एंड बीइंग डिसग्रंटल्ड आर ऑलवेज रेडी टू बी एक्सप्लॉइटेड, एंड बीइंग डिसग्रंटल्ड, और वो लोग जो मायूस हो जाते हैं, जिनके दिल टूट जाएं, जो उदास होते हैं, आर ऑलवेज रेडी, वो हमेशा तैयार रहते हैं, टू बी एक्सप्लॉइटेड, कि उनका इस्तेसाल किया जाए, यानी उनका इस्तेमाल किया जाए। बाई पर्सन्स, उन लोगों के हाथों, हु हैव देयर ओन एक्सेस टू ग्राइंड, जिनके अपने खुफिया मकासद होते हैं, जो अपने खुफिया मकासद रखते हैं। हैव देयर ओन एक्सेस टू ग्राइंड, ये एक इडियमेटिक क्लास है जिसके मीनिंग होते हैं खुफिया मकासद रखना, और ये खुफिया मकासद नेगेटिव सेंस में जाएं,
یعنی ایسے لوگ جن کے خفیہ مقاصد ہوتے ہیں اپنے ملک کے خلاف، اپنے لوگوں کے خلاف یا اپنی سوسائٹی کے خلاف، تاکہ وہ اپنے سیلفش جو گولز ہیں ان کو پورا کر سکیں۔ Now I want that you must divert your mind, your attention, your aims and ambition to other channels and other avenues and fields that are open to you and will increasingly become so. Now I want, اب میں چاہتا ہوں that you must divert your mind، کہ تم اپنا ذہن ڈائیورٹ کر دو، دوسری طرف موڑ دو، دوسری طرف مرکوز کرو، یور اٹینشن اپنی توجہ، اینڈ یور ایمس اور اپنے مقاصد، اینڈ ایمبیشن اور اپنی خواہش، ٹو ادر چینلز دوسرے راستوں کی طرف، اینڈ ادر ایونیوز اور دوسرے راہوں کی طرف، اینڈ فیلڈز اور دوسرے شعبوں کی طرف، دیٹ آر اوپن ٹو یو جو آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں، اینڈ ول انکریزنگلی بیکم سو اور وقت کے ساتھ ساتھ ان میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ اینڈ دیئر از نو شیم ان ڈوئنگ مینول ورک اینڈ لیبر، اینڈ دیئر از نو شیم اور اس میں کوئی شرم نہیں ہے، ان ڈوئنگ مینول ورک ہاتھ کے کام میں، اینڈ لیبر اور مزدوری میں۔ دیر از این immense scope in technical education for we want technically qualified people very badly. There is an immense scope، بہت زیادہ اہمیت ہے یا بہت زیادہ وسعت ہے، in technical education تکنیکی تعلیم میں، فار کے میننگز یہاں پہ ہوتے ہیں کیونکہ، we want technically qualified people کیونکہ ہمیں تکنیکی طور پر تعلیم یافتہ لوگوں کی ضرورت ہے، ویری بیڈلی کے میننگز ہوتے ہیں بہت زیادہ یا شدت سے۔ یو کین لرن بینکنگ، کامرس، ٹریڈ، لا ایٹسٹرا وچ پرووائڈ سو مینی اپارچونیٹیز ناؤ۔ یو کین لرن بینکنگ، تم بینکنگ سیکھ سکتے ہو، کامرس تجارت سیکھ سکتے ہو، ٹریڈ کاروبار سیکھ سکتے ہو، لا قانون ایٹسٹرا وغیرہ، وچ پرووائڈ سو مینی اپارچونیٹیز ناؤ جو اب بہت زیادہ مواقع مہیا کرتی ہیں۔ آلریڈی یو فائنڈ دیٹ، آپ کو پہلے سے ہی یہ معلوم ہے، دیٹ نیو انڈسٹریز آر بینگ اسٹارٹیڈ، نئی صنعتیں کھل رہی ہیں، نیو بینکس، نئے بینکس، نیو انشورنس کمپنیز، نئی بیمہ کی کمپنیاں، نیو کمرشل فرمز، نئے تجارتی ادارے آر اوپننگ کھل رہے ہیں، اینڈ دے ول گرو ایز یو گو آن، اور جیسے ہی آپ آگے جاتے ہو ان میں بھی ترقی ہوتی جائے گی۔ ناؤ دیز آر ایونیوز اینڈ فیلڈس اوپن ٹو یو، اب یہ راہیں ہیں اور یہ شعبے ہیں جو آپ لوگوں کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ تھنک آف دیم، ان کے بارے میں سوچو، اینڈ ڈائیورٹ یور اٹینشن ٹو دیم، اور ان کی طرف اپنی توجہ مرکوز کرو، اینڈ بلیو می، اور میرا یقین کرو، یو ول دیئر بینیفٹ یور سیلوز مور دین بائی میئرلی گوئنگ ان فار گورنمنٹ سروس اینڈ ریمیننگ دیئر۔ یو ول دیئر بینیفٹ یور سیلوز، اور تم خود کو زیادہ منافع دے پاؤ گے، تم خود کو زیادہ فائدہ دے پاؤ گے، مور دین بنسبت اس کے زیادہ، بائی میئرلی گوئنگ ان فار گورنمنٹ سروس، صرف سرکاری ملازمت میں جانے کی بنسبت، اینڈ ریمیننگ دیئر، اور وہاں رہ کر، ان وٹ آئی شوڈ سے، جن سے متعلق میں یہ کہوں گا، اے سرکل آف کلرکشپ، کہ محرر لوگوں کا یا دفتر میں کام کرنے والے لوگوں کا ایک دائرہ ہے یا ایک گروہ ہے، ورکنگ دیئر فرام مارننگ ٹل ایوننگ، اور وہاں دفتر میں، وہاں آفس میں وہ صبح سے شام تک کام کرتے ہیں، ان موسٹ ڈنجی اینڈ انکمفرٹیبل کنڈیشن، ان موسٹ ڈنجی بہت زیادہ مشکل اور بورنگ، اینڈ انکمفرٹیبل کنڈیشنز اور پریشان کن حالات میں، یو ول بی فار مور ہیپی اینڈ فار مور پراسپرس ود فار مور اپارچونیٹیز ٹو رائز۔ یو ول بی فار مور ہیپی، آپ بہت زیادہ خوش ہوں گے،
and far more prosperous, اور بہت زیادہ خوشحال ہوں گے with far more opportunities to rise. جب آپ لوگوں کو ترقی کے لیے زیادہ مواقع ملیں گے. Rise here means ترقی کے لیے. If you take to commerce and industry, اگر تم اس شرط پر، یعنی ایک ہی شرط ہے if you take to commerce، اگر تم تجارت کی طرف جاتے ہو and industry اور صنعت کی طرف جاتے ہو، and will thus be helping not only yourselves but also your state. And will thus be helping not only yourselves، اور اسی طرح نہ صرف تم خود کی مدد کر پاؤ گے but also your state، بلکہ اپنی ریاست کی بھی مدد کر سکو گے. I can give you one instance، میں آپ لوگوں کو ایک مثال دے سکتا ہوں. I know a young man، میں ایک نوجوان آدمی کو جانتا ہوں who was in government service، جو ایک سرکاری ملازمت کرتا تھا. 4 years ago، 4 سال پہلے he went into a banking corporation، وہ بینکنگ کے ادارے میں چلا گیا on 200 rupees، 200 روپے کے عوض. Because، کیونکہ he had studied the subject of banking، وہ بینکنگ میں اس لیے گیا کیونکہ اس نے بینکنگ کا سبجیکٹ پڑھا تھا. And today he is manager in one of their firms، and today he is manager، اور آج وہ مینیجر ہے in one of their firms، ان کے ایک ادارے میں. and drawing 1500 rupees، اور 1500 روپے کماتا ہے پر منتھ. in just 4 years، صرف 4 سالوں میں. these are the opportunities، یہی وہ مواقع ہیں to have، and I do impress upon you now to think in these terms، یہی مواقع ہیں حاصل کرنے کے لیے and I do impress upon you، اور میں آپ لوگوں کو تاکید کرتا ہوں، اس بات پر زور دیتا ہوں now to think in these terms، کہ اب ان چیزوں کے بارے میں سوچو. in these terms، ان چیزوں کے بارے میں، یعنی جو میں آپ لوگوں کو اس سے پہلے کہہ چکا ہوں.